अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा आमीन। प्यारे बहन भाइयों, बच्चों को देखकर बहुत ही ज़्यादा दिली दुख होता है। उन बच्चों की अगर आप लोग फैमिली व्लॉग्स वाली वीडियो देखो या समाविया की वीडियो देखो, जिस तरह से बच्चों की कंडीशन है आप लोग देख कर खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। किसी रिएक्शन वाले की वीडियो ना देखें, किसी में बात ना सुने, सिर्फ आप लोग उनकी वीडियोस को देखें, उनके व्लॉग्स को देखें, आप लोगों को खुद बच्चों की हालत के बारे में अंदाज़ा होगा कि बच्चों के साथ कोई भी फेयर नहीं है, कोई भी बच्चों का सगा नहीं है। अब लोगों को तो हम क्या दोष दें? एक गैर औरत को जो उनकी सौतेली माँ बन के आई है उसको हम लोग क्या दोष दें, उसको क्या गिला करें जब अपनी ही माँ ने उनके साथ वफा न की, जब 9 महीने पेट में रखकर वो औरत उनकी माँ ना बन सकी, पैदा करने के बाद भी वो औरत उनकी माँ ना बन सकी, तो गैर औरत के साथ तो हम लोग गिला कर नहीं सकते ना। लेकिन हाँ, इतना उसके लिए हम कह सकते हैं कि ये औरत अगर उन बच्चों को खुदा तरसी के तौर पर उनकी केयर करेगी, उन पे अपनी ममता को निछावर करेगी, तो इसका सिला दुनिया नहीं देगी, इसका सिला अल्लाह देगा, इसका अजर उसको अल्लाह देगा। लेकिन बच्चों की हालत देखकर दिल खून के आंसू रोता है। और फिर साबरा के लिए ना इंसान बिल्कुल भी तरस नहीं खाता है। जो भी आए ना साबरा के लिए मैं बोलती हूँ। फिर तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, आप लोगों ने वीडियो को बिना स्किप किए देखना है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर और एक प्यारा सा कमेंट लाजमी करें। अब देखें कि आज की वीडियो में मैंने देखा, बल्कि आज की नहीं, जब भी रिमशा की वीडियो अपलोड होती है रिमशा झूठ बोलती है कि हम लोग एक साथ बैठकर रोज़ा इफ्तार करते हैं। लेकिन उसने वही अपनी एक ही ईंट की मस्जिद बनाई हुई है, अपने ही कमरे में चली जाती है, बेड पर बैठकर वो रोज़ रोज़ा इफ्तार करते हैं। रोज़ा इफ्तार किया बल्कि खाना भी लोग बेड पे खाते हैं, किसी को वो अपने घर में इनवाइट करते हैं, किसी की दावत करते हैं, उन लोगों को भी बेड पर बैठाते हैं और बेड पर ही खाना खिलाते हैं। मुझे बताएंगे बेड पर बैठकर हम लोग बेड पर हम लोग सोते हैं, वहीं पे बैठकर हम लोग मेहमान नवाजी करें किसी की, कितनी बुरी बात है, कितना बुरा समझा जाता है। लेकिन इन लोगों के लिए इस चीज़ की कोई भी परवाह नहीं है। ये लोग हैं जिस पतीली पर चाय बनाते हैं, आप लोग ज़रा उसकी कंडीशन देखें, वो ऐसा लगता है ना इस पतीली को तो कभी उन्होंने हाथ से साफ भी ना किया हो। दूसरी बात है, आप लोगों ने कितनी बार नोट किया होगा, जब ये लोग चिकन लेकर आते हैं और चिकन को जब ये पानी से साफ करते हैं, वॉश करते हैं, आप यकीन करें एक ही पानी से बस थोड़ा सा करके ना वो चिकन को वॉश कर लेते हैं, तो इतना ज़्यादा होता है ना, उसको जितना भी बार हम वॉश करेंगे ना तो और ज़्यादा उसमें से वो निकलता है। इसके अलावा दाल, जब ये लोग दाल पकाते हैं, इन्होंने कभी दाल को वॉश नहीं किया, थोड़ी देर उन्होंने भगोया भी नहीं। मैं समझी कि इन औरतों को आता क्या है, सिर्फ लिपस्टिक लगाना। अगर लिपस्टिक के लिए कहा जाए तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। हमारी अपनी ओंठ है, हम लोग अपने पैसों से लिपस्टिक लेते हैं, कोई कौन होता है बोलने वाला। बस ये रिमशा भी यही करती है। आप यकीन करें कि आज उसने जब आज का व्लॉग्स उसने अपने लिए सालन वगैरह डाला और कमरे में चली गई। एमन खुद अपने हाथों से डाल रही थी। अब रिमशा अगर तुम ऐसा छोड़ो, बच्चों की दिल से ना करो, लेकिन 2 मिनट के लिए ना तुम ये सोचो कि मैं जो व्लॉग बना रही हूँ, मैं लोगों को बोलती हूँ कि आप लोगों ने करना है कि मेरी व्लॉग्स को आप लोगों ने इन तक वॉच करना है। कैसे तुम्हारी वीडियो को लोग वॉच करें, कैसे आप लोगों की व्लॉग्स को लोग शौक से देखें। वीडियो की हद तक कि बच्चों के साथ अच्छा सलूक कर लिया कर, लेकिन नहीं, तुम तो उनकी सगी माँ नहीं हो, और जो सगी माँ है वो वहाँ पर लोगों को ऐश करवा रही है। इस हालत देखें, उसकी कुत्ते वाली हालत हो गई है साबरा की। घर का काम भी करती है, व्लॉग्स भी बनाती है, 2-2 चैनल भी चलाती है, रात भर भीख भी मांगती है उस सांड के लिए, लेकिन फिर भी उसके पास 1 रुपया तक नहीं है। जो भी उसकी इनकम आती है हर महीने वो काला कोबरा चला जाता है, वहाँ से पैसे लेकर वो अपने ही पॉकेट में डाल देता है। इस औरत के हाथ में क्या आता है? बदनामी। जिस तरह से बदनामी, रुसवाई, गालिम गलौच लोगों के मिले, इसी तरह से उसके हिस्से में भी कुछ नहीं आ रहा है। सिर्फ एक नौकर है, वो नौकरों की तरह काम कर रही है, बाकी तो उसके हिस्से में कुछ भी नहीं है। लानते हैं जो सारी जिंदगी उसको मिलेंगी, मरते दम तक मिलेंगी। बच्चों को अपने ही हाथों से यतीम करने वाली ये औरत। सिर्फ बाप अगर फोत हो जाए तो बच्चे यतीम नहीं होते, अगर माँ भी फोत हो जाए ना तब भी बच्चे यतीम हो जाते हैं। इस औरत को ने अपने बच्चों को खुद अपने हाथों से यतीम किया।
اپنے ہاتھوں سے گڑھا کھود کر ایک قسم کے بچوں کو ادھر اس نے زندہ دفنایا، ان کے فیوچر اس نے خود ختم کیا۔ آج ساری بچیاں سماویہ کی ایج کی اسکولوں میں جاتی ہیں، کسی کے میٹرک کے پیپر ہو رہے ہیں، کسی کے 9th کے ہو رہے ہیں، کسی کے مڈل کے ہو رہے ہیں، لیکن اس بچی کے ہاتھ سے قلم چھین کر اس کے ہاتھ میں جھاڑو تھما دیا گیا۔ اب وہ گھر کے کام کرتی ہے، ٹھیک ہے، کرنے چاہیے، جن کی مائیں ساتھ ہوتی ہیں وہ بھی اپنی بچوں کو سکھاتی ہیں۔ یہ نہیں کہ بچیوں کو اپنے ادھر ہی گھر میں رہنا ہے ماں باپ کے، ایک دن کی شادی بھی کرنی ہے، لیکن یہ بھی ہے نا کہ ان کی تعلیم بھی ضروری ہے نا، پہلے تعلیم پہ آپ لوگ فوکس کرو، تعلیم مکمل ہو جائے۔ میٹرک تو ہر ایک لڑکی کا فرض ہوتا ہے نا کرنا، لیکن اس بچی کو میٹرک بھی نہیں کروایا گیا، محروم کر دیا گیا۔ ماں نے اپنے عاشق کے ساتھ بھاگنے میں ہی اپنی بہتری جانی، اپنی ہوس کے ہاتھوں مجبور عورت ہو گئی، لیکن بچوں کو جلتے ہوئے تندور میں پھینک گئی۔ اب وہ بچے اس کو ماں کا درجہ تو دیں، کیسے دیں؟ لوگ بولتے ہیں کہ نسیمہ آنٹی آپ لوگ بھیجا کریں صابرہ کو ملنے کے لیے بچے، لیکن وہ بھیجیں بھی تو وہ بھی ان کا مفاد ہے، پیسے کی خاطر وہ بھی بھیجتے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنی عزت کا سودا کر لیا، انہوں نے بھی معاشرے میں لوگوں اس کو سب کچھ بتایا، ایک قسم کا خود کو ننگا کر لیا، لیکن جو بات عزت پہ آتی ہے، جو بات غیرت پہ آتی ہے نا، وہ بھی انہوں نے بیچ کھائی۔ انہوں نے اپنی عزت کا سودا بھی چند ٹکوں کی خاطر کیا، جو صابرہ ان بچوں کو پیسے دیتی ہے، وہ بھی پیسے آگے دادا اور دادی کے پاس منتقل ہو جاتے ہیں۔ جس طرح سے اس چینل کی انکم دادا اور دادی کے پاس آ جاتی ہے، اس چینل کی خاطر انہوں نے اپنی پوتی کو سکول سے ادھر آ کے اپنے گھر میں بٹھا لیا۔ اب مجھے بتائیں کیسے بخشے جائیں گے یہ لوگ؟ سب کچھ تو اللہ کے اختیار میں ہے، ہم لوگوں کے نہیں ہے، لیکن کچھ باتیں ہوتی ہیں جو انسان کے اختیار میں ہوتی ہیں۔ اللہ پاک نے بھی کہا ہے کہ آپ لوگ کرو، کوشش کرو، میں آپ لوگوں کو دوں گا، لیکن ان بچوں کا فیوچر کیا ہے؟ میری نظر میں تو ان بچوں کا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ پہلے دکھاتے ہوتے تھے کہ ایمن جا رہی ہے قاری صاحب کے پاس پارا پڑھنے کے لیے، اب وہ بھی نظر نہیں آتا ہے۔ مزمل بھی سارا دن بیچارہ آوارہ گردی کرتا رہتا ہے، کوئی اس کو نہیں دکھتا ہے۔ ساری اس نے یہ سردیاں، اتنا سرد موسم اس بیچارے نے ایک ہی اس ہلکے سے سویٹر میں اس نے نکال دیا، نہ ہی اس کی پاؤں میں شوز ہوتے تھے، اور جرابیں تو دور کی بات ہے۔ یہ عورت صرف انہوں نے ولاگز بنانے کے لیے رکھی ہوئی ہے، کیونکہ نہ ہی ایڈٹ کر سکتے، اب تو سماویہ کر سکتی ہے۔ اب سماویہ بیچاری کتنا سارا بنائے، اپنی ویڈیو بنائی یا فیملی ولاگز والی بنائے؟ تو اللہ پاک ان کے دلوں میں رحم ڈالیں ان بچوں کے لیے، اور اس کے لیے سوچیں، سماویہ کے لیے اس کو بھی سکول بھیجیں۔ اب جس گھر میں بھی وہ جائے گی، وہ تو اس کے اپنے سگے تو نہیں ہوں گے نا، وہ بھی غیر لوگ ہوں گے، اور غیر لوگوں کے تانے بھی ماں نے پہلے ہی اس کے سر پر منتقل کر لیے۔ اپنے سگے نہیں ہوتے ہیں، اپنی پھپھی، اپنی خالہ، جو بھی رشتہ ہو نا، پہلے رشتہ ہوتا ہے، لیکن جب شادی ہو جاتی ہے نا، وہ بھی روایتی قسم کی ساس بن جاتی ہے، بات بات پر تانے تشنے دیے جاتے ہیں۔ لیکن جہاں پر کہانی اس طرح کی ہو، وہاں پر تو ہر روز بیچاری کو سولی پر لٹکایا جائے گا اور ہر روز اتارا جائے گا۔ وہ روئے گی بھی، لیکن اس کے آنسو کون صاف کرے گا؟ ماں آئے گی، وہ بے غیرت جس نے اپنی ہوس کے لیے اپنے عاشق کو چنا، اس سانڈ کو چنا اور اس کے پیچھے بھاگ گئی۔ اور ادھر کون ہوگا اس کا جب تک دادا اور دادی زندہ ہیں؟ اس کے بعد کون ان لوگوں کی خبر رکھے گا؟ ان بچیوں کی باپ جو نئی نویلی دلہن کے لیے آج کل چما وہ ویڈیو بنا رہا ہے، وہ دیکھے گا بچیوں کو؟ کوئی بھی ان کا پرسانی حال نہیں ہوگا۔ یہ بچے صرف ان کے ابھی اشاروں پہ ناچ رہے ہیں، آگے چل کر کیا ہوگا کوئی نہیں جانتا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔